बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनो न्यूज़ HD में आपका मेज़बान डॉक्टर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करेंगे जो यहूदियत की एक साइकी है, जहनीत है, वो कुरानिक पर्सपेक्टिव में, हदीस में, और इसी कॉन्टेक्स्ट में यूरोप में जो यहूदियों को 1000 साल से निकाला जाता रहा, उसकी रीज़न्स क्या हैं, और एंड पे हम ये भी जानेंगे कि ये 5th जनरेशन वॉरफेयर तक, ये जो 5 जनरेशन वॉरफेयर्स हैं, ये कॉन्सेप्ट क्या है, फर्स्ट जनरेशन, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। अभी हम फिफ्थ में हैं और सिक्स की भी बात हो रही है, जिसके अंदर माइंडसेट है, पैरासाइकोलॉजी है, मेटाफिजिकल रियलिटीज़ हैं, वेव्स हैं, मैग्नेटिक वेव्स का इस्तेमाल होता है, ट्रॉमा की एक सिचुएशन है, माइंडसेट से खेला जाता है, चिपसेट क्या है जो इंसान की बॉडी में दाखिल की जाने वाली है, और वो इंजेक्शंस जो इस वक्त तैयार हो रहे हैं वेस्ट के अंदर, हिप्नोटिज्म के तौर पे यूज़ होंगे, किस तरह यूज़ होंगे, लोगों के ब्रेन को टेस्ट करने के लिए, डाइवर्ट करने के लिए, आपके वीएन को कंट्रोल करने के लिए। तो ये सारी दजाली टैक्टिक्स का हिस्सा है जिसके बारे में पहले बयान किया गया था। तो इस वीडियो में मैं वो कुछ बताने जा रहा हूँ जो इससे पहले दावा है कि किसी ने नहीं बताया होगा। वो माइंडसेट, वो चीज़ें जो अप टू डेट आ रही हैं। तो मुसलमान इस सिलसिले में कहाँ खड़े हैं, व्हाट शुड दे डू, फ्यूचर के पैरामीटर्स को जानते हुए किस तरह उन्हें आगे बढ़ना है। तो हमारा काम है डाइव करके रिसर्च बेस्ड चीज़ें आपके सामने लाना। सबसे पहले सूरह बकरा वर्स नंबर 61, ये कुरान मजीद का चैप्टर नंबर 2 है, जिसके अंदर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी एक खसलत बयान की है, ज्यूज़ की। जो लोग ज्यूज़ के बहुत ज़्यादा तरफदार नज़र आते हैं, मैं उनकी खिदमत में अर्ज़ गुज़ार हूँ कि ये डिवाइन रेवलेशन है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पे एक चार्ज शीट बयान कर रहा है। वो क्या है? सबसे पहले वो अंबिया के कातिल थे। यहूदियों का सबसे बड़ा जो माइंडसेट है, क्रिमिनल माइंडसेट, उसको कुरान ने बयान किया है 1400 साल पहले। वो मैं आपके सामने एविडेंस भी रख देता हूँ। इसके बाद किसी और तज्जिए की, तबसरे की, किसी भी करंट अफेयर्स की ज़रूरत नहीं रहती। वो मोस्ट करंट और क्रेडिबल सोर्स कुरान मुक़द्दस है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, वदुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल-मस्कनतु, ज़िल्लत व खारी और पस्ती व बदहाली उन पर मुसल्लत कर दी गई अल्लाह की तरफ से। वबाउ व गज़ब मिनल्लाह बेगज़ब मिनल्लाह, और वो अल्लाह के गज़ब में घिर गए, अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ उन पे। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाह, और नतीजा ये था कि वो अल्लाह की आयात से कुफ्र करने लगे, अल्लाह की रेवलेशन का इनकार करते थे। ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब मैं इस पर झंझोड़ने जा रहा हूँ, पाकिस्तानी कौम को भी आगे आता हूँ। आज पोस्टमार्टम होगा बहुत सारी चीज़ों का। वयक़्तुलून नबिय्यीन बिग़ैरि हक़, और वो अंबिया को नाहक कत्ल करते थे। ठीक है, ज़ालिका बिमा असव व कानू यअतदून, नतीजा ये था कि उनकी नाफरमानियों और इस बात का कि वो हुदूद शरा से निकल जाते थे। ठीक है, अब कुफ्र की उनकी मुख्तलिफ़ सूरतें जो कुरान बयान करता है, ये कि खुदा की भेजी हुई तालीमात में से जो बात अपने ख्यालात और ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ पाई, उसको मानने से इनकार कर दिया। अब यही फिनोमेना इस वक्त मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर है, लेकिन देयर इज़ ए डिफरेंस, बिग डिफरेंस। वो समझें कि वो इनकार करते थे जो उनकी ख्वाहिश, मोटिव के अगेंस्ट जाती बात। हमारे यहाँ क्या है कि हम उसकी तिलावत करते हैं, मानते हैं, लेकिन एक्शन में उसके अगेंस्ट जाते हैं। तो एज़ कम्पेयर टू द ज्यूज़ माइंडसेट, बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूँ, वो तो आयात का इनकार करते थे। इससे बढ़कर वर्स्ट क्राइम है अगेंस्ट द डिवाइन रेवलेशन कि आप आयत को माने, तिलावत करें, लेकिन उस पर अमल करने से गुरेजा हों। यह है वर्स्ट क्राइम। ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस बोलते हैं इसको, आप समझ रहे हैं आप? ये मुनाफकत है, ये हद दर्जे खतरनाक बात है कि जो बात अपने हम मेरी तबीयत को, मेरे कल्चर को, मेरे माइंडसेट को, मेरे इमोशंस को, मेरी हैरारकी को, मेरी इनर जो सेटिस्फैक्शन है, चाहे वो शहवत की सूरत में, औरत की ब्यूटिफिकेशन के अट्रैक्शन की सूरत में है, मैं मेकअप करूं कितना हसीन लगूंगी, चेहरा कितना खूबसूरत लगेगा, ऑर्नामेंट्स, मेरे जेवरात बहुत ज़्यादा हूँ, किसी पार्टी में जाऊं तो मेरा ड्रेस कोड जो पता चले कि ये बरीज़े का है या लाइमलाइट का है या किसका है, ब्रांड्स लोग देख के वो कवर करें। ठीक है, हालांकि इसके अगेंस्ट बहुत सारी चीज़ें। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। इसी तरह मर्द अपनी वेल ऑफ V8 होगी, गाड़ी बड़ी होगी, बंगला होगा,
वर्ल्ड के टूर्स होंगे, रख रखाव, स्टेटस कॉन्शियस होते हैं, वहाँ पे फिर एनुअल 2.5% देते हुए मौत पड़ती है। ये है इसका मतलब। अब ज़कात का इनकार मुसलमान करते तो नहीं है, लेकिन जब देने की बारी आई तो माल में से नहीं देते। तो ये खसलत जो यहूद में थी बदरजे औला उससे ख़तरनाक हद तक मुसलमानों ने पाई जाती है। ठीक है। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद जब बनी इसराइल सल्तनत में तकसीम होकर दो रियासतों में, यरूशलेम की दौलत यहूदिया, ये यरूशलेम की उसे स्टेट ऑफ यहूदिया कहते थे, और सामरिया की दौलत इज़राइल, ठीक है, इनमें बट गई तो बाहम लड़ाइयों का सिलसिला शुरू हुआ और बात यहाँ तक पहुँची कि यहूदिया की रियासत ने अपनी भाइयों के ख़िलाफ़ दमिश्क की जो आरामी सल्तनत से मदद मांगी। फिर इस पर खुदा के हुक्म से जो है वो हनानी नबी ने यहूदिया के फरमारवा को सख्त तंबी की, मगर आसा ने इस तंबी को कबूल करने के बजाय खुदा के पैगंबर को जेल भेज दिया। जैसे आपको पता है कि दानियाल अलैहिस्सलाम को बख्त नसर ने कुएं में गिरा दिया था, अल्लाह के नबी को, इतने गहरे कुएं में। एक मिसाल इनकी। दूसरी, सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, आरे से चीर दिया गया। आप दरख्त में छुपे, उस दरख्त को भी आरे से चीरा। ये ज्यूज़ का माइंडसेट बताता हूँ। तो जो प्रॉफिट्स की असैसिनेशन में, उनकी किलिंग्स में, एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स में, नाहक कत्ल में मुलव्वस हूँ, उनसे आप उनकी नस्ल से खैर की तवक्को रखते हैं कि वो एग्रीमेंट पे पूरा उतरेंगे, बदअहदी नहीं करेंगे। कई लोगों ने मुझसे सवाल किया मेरे मैसेंजर में, रात कनाडा यूएस से मेरे कुछ दोस्त इंटेलेक्चुअल, चूँकि हार्वर्ड फैकल्टी क्लब में पिछले दिनों में एक कॉन्फ्रेंस में अपीयर हुआ था यूनाइटेड स्टेट्स में, मैं इन पर्सन तो नहीं जा सका, मैं माज़रत भी कर दूं, और दूसरी मेरी ऑन एयर ये भी माज़रत करूंगा कि जो ऑक्सफोर्ड रिलीजियस कॉन्फ्रेंस थी उसमें बेहमदी ताला ये सुनो न्यूज़ को क्रेडिट जाता है। मुझे आज ही रात मेल से इंटीमेट, मेरा पेपर बेस्ट पेपर वहाँ पे सिलेक्ट हुआ था। अभी 15 दिन पहले मैंने पेपर पढ़ा था काउंटर नैरेटिव एक्सट्रीमिज़म, टेररिज्म और ग्लोबल वॉरफेयर पे। तो मैं इन पर्सन नहीं आ सका, वो एडमिनिस्ट्रेशन जितनी भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की या सिम्पोजिया की, डेविड जॉन आपसे भी और बहुत सारे दोस्तों से मैं अपोलॉजी करता हूँ कि मैं अपीयर नहीं हो सका, लेकिन इन पर्सन मैंने पेपर पढ़ा तो उसमें भी मैंने यही सारी बातें की थी कि प्रीवियस हिस्ट्री जो है अपने माइंडसेट के अंदर हमें रखनी चाहिए। आपकी तरफ से भी बहुत सारी ब्रूटैलिटीज़ हुई हैं। जब आप एक पीस एंड इंक्लूसिवनेस की इस्लाम बात करता है तो आप लाठी से हाँक के, मार के, हज़ारों लाखों मुसलमानों को कत्ल करके फिर निगोसिएशंस पे आते हैं। दिस इज़ अ प्रॉब्लम। ये जो फॉल्ट लाइन मैन मैं बता रहा हूँ, वेस्ट और ईस्ट के दरमियान अगर ब्रिज बनना है तो मुसलमानों को जो है वो आपको पीसफुली ट्रीट करना होगा। ये नहीं कि गज़ा में बच्चों को कत्ल करें और साथ क्या इंटरफेथ हारमनी भी चलेगी। ये नहीं हो सकता कि शाम को कैप्चर कर लें और साथ इंटरफेथ की भी बात कर लें। इराक को तबाह बर्बाद कर दिया, फिर इंटरफेथ की बात करें। ईरान पर चढ़ाई कर दी, फिर इंटरफेथ और निगोसिएशंस की बात करें। तो मैं ऑर्गेनाइजेशंस को भी कहूँगा कि मुनाफकत छोड़ें, पहले ये कहें कि वो खून बहा कौन अदा करेगा जो नेतन्याहू जैसे वॉर क्रिमिनल ने, नोटोरियस बीस्ट बन चुका है, वो वहशी दरिंदा जिसने हज़ारों लाखों फ़लस्तीनी बच्चों का कत्लेआम किया है और उनके चीथड़े आसमान पर बुलंद हुए। वहाँ पर FIR दर्ज हुई। ये डिवाइन इंटरवेंशन हुआ है नेतन्याहू तुम्हारे खिलाफ। ये अल्लाह की ताकत थी जिसने तुम्हें दिखाया है कि तुम्हारे आयरन डोम, ईच एंड एवरीथिंग, वो सारा नाकाबिले तस्खीर का ड्रामा ख़त्म हो गया। अब डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है निगोसिएशंस पे हैं। तो मेरा सवाल अरब कंट्रीज से, मुस्लिम रूलर से है कि कब तक आप लाशें गिरवा के मुसलमान ममालिक को जो है वो हिस्सों में तकसीम करवा के तो आप निगोसिएशंस पे आएंगे। ऐसा नहीं होता। पहले कोई क्रिमिनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में आपका फैसला हुआ है, आलमी अदालत, UNO सब इजराइल के खिलाफ जाते हैं, लेकिन फिर भी वो चढ़ाई करता है। इसका मतलब है UNO फेल हो गया, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस फेल हो गया, क्रिमिनल कोर्ट फेल हो गया। व्हाट इज़ अ सॉल्यूशन? मुझे बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है। सॉल्यूशन मैं बताता हूँ। वर्ल्ड इस्लामिक कोर्ट ऑफ जस्टिस यू विल हैव टू इस्टेब्लिश सून और लेटर। मैं तो कहता हूँ अभी होना चाहिए। आपकी अपनी इस्लामिक कोर्ट ऑफ जस्टिस हो, अपने म्यूचुअल कॉन्फ्लिक्ट उसमें डिसाइड करें। फिर आपका इस्लामिक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अलग होना चाहिए। फिर आपकी इस्लामिक मिलिट्री अलायंस 57 कंट्रीज़ का हो। एक मुसलमान पे हमला, सब पे हमला होगा। जब तक आप ये नहीं करते, उम्मा नहीं बनते, और उस वक्त तक आपकी नेशनैलिटी उम्मा है, आपकी आइडेंटिटी उम्मा है,
وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، قرآن نے کہہ دیا آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن ایک بلیور کے طور پر ہے۔ یہ ٹیریٹوریل باؤنڈریز میں اپنے نام ٹھیک ہے رکھے ہوئے ہیں، لیکن جوائنٹ ایجنڈا بنانا ہوگا۔ تو یہود کو کی طرف سے انبیاء کرام کے قتل کا اقرار، ایون سورہ نساء ورس نمبر 157 میں ہے وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ رسول اللہ، اور خود کہا کہ ہم نے مسیح ابن مریم رسول اللہ کو قتل کر دیا ہے۔ یعنی جرت مجرمانہ اتنی بڑی ہوئی تھی کہ رسول کو رسول جانتے تھے، کہتے تھے اللہ کا رسول ہے، ہم نے قتل کیا ہے، اور پھر اس کے قتل کا اقدام کا اور فخریہ کہا کہ ہم نے اس کو قتل کیا، حالانکہ یہ ان کی انٹینشنز میں قتل تھا۔ قرآن نے کہا وما قتلہ وما صلبہ ولکن شبہ لہم، ان کو شبہ ہوا، نہ وہ قتل ہوئے نہ مصلوب ہوئے، اللہ نے عرش پہ اٹھا لیا، اور قرب قیامت میں حضور کے امتی کی حیثیت سے آئیں گے اور دجال سے جنگ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ جنگ سے کے حوالے سے ان کے جو نظریات ہیں وہ بروٹیلٹی پہ، اور یہ بروٹیلٹی یہ فلسطین میں اور دوسرے خطوں میں جتنی بھی ہے وہ ان کی طرف سے۔ پھر اگلی بات جو قرآن کی آیات سورہ بقرہ، سورہ نساء، آل عمران، ابراہیم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بنی اسرائیل، ان میں سارا مائنڈ سیٹ ان کا پورا کلیئر ہے۔ نمبر ایک، یہ کلرز ہیں پروفٹس کے، بد عہد ہیں، منافق ہیں، پھرنے والے ہیں، مکار ہیں، دھوکے باز ہیں، یہ صفات قرآن کی روح سے خلاصہ ہے۔ پھر ان کی 1000 سالہ تاریخ جان لیں تو ہر شخص ورطہ حیرت میں مبتلا ہوگا کہ ان کے طور طریقے ایسے تھے کہ 12 یورپی ممالک نے انہیں اپنے ملکوں سے نکالا، یہودیوں کو، ٹھیک ہے، کئی ملکوں سے ایک سے زیادہ مرتبہ نکالے گئے، کوئی ملک یورپ کا انہیں قبول کرنے کو تیار نہیں تھا، حالانکہ مسلمانوں نے جب بھی بیت المقدس فتح کیا ان کو وہاں پہ رکھا، ان کی باقیات کو رکھا، ٹھیک ہے۔ 1080 میں دیکھیں تو فرانس نے یہودیوں کو 1080 میں اپنے ملک سے نکالا تھا۔ میں تاریخ بتا رہا ہوں ان لوگوں کو جو لبرلز ٹی وی پہ بیٹھ کے ان کی فیور میں ہاں کریں، ٹھیک ہے۔ نہ تجارت تھی، گلی محلوں سے نکالا۔ پھر 1113 میں جب کیوان، جب وہ روس کا حصہ تھا، وہاں سے یہودیوں کو نکالا گیا۔ پھر 1147 میں پھر فرانس سے نکالے گئے۔ پھر اٹلی اور فرانس کی سرحدیں، یہ اٹلی میں اپنے بسیرا کرنے گئے تو 1171 میں یہودیوں نے اٹلی سے نکالا، ٹھیک ہے۔ پھر 92 سال بعد ان کو تیسری مرتبہ باہر پھینکا، ان کی ریشہ دوانیاں منافقانہ روش کی وجہ سے۔ پھر 8 سال بعد 1298 میں سوئٹزرلینڈ نے ملک بدر کیا ان کو، اور 100 یہودیوں کو پھانسی پر لٹکایا سوئٹزرلینڈ نے۔ پھر فرانس نے 1306 میں بدر کیا، 1380 میں ہنگری نے انہیں ملک بدر کیا، 30,000 یہودیوں کو اسپین نے 1391 میں ملک بدر کیا اور 30,000 کو پھانسی پہ چڑھایا، ٹھیک ہے۔ 1407 میں پولینڈ سے، 92 میں اسپین میں گھسے، پھر 92 میں ان کو سسلی بدر کیا گیا، سسیلین مافیا کے وہ نیٹ ورک میں یہ لوگ بھی شامل تھے۔ 1495 میں لٹویا اور کیوائن سے، 96 میں پرتگال سے، 1510 میں انگلینڈ سے چوتھی بار نکالا گیا۔ یہ بہت لالچی، ہر ملک میں فحاشی پھیلاتے، جال میں پھنسا کر مجبور کرتے، عورتیں پیش کرتے، قرضے دے کر سود بڑھاتے تھے، یہ ان کی روش دیکھیں۔ پھر معاشرے میں آپس میں لوگوں کو لڑانا، ٹھیک ہے، پھر برائی پھیلاتے۔ تو ان یورپی ریاستوں نے ان کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر ان کو نکالنے پر مجبور کیا۔ اسی وجہ سے 1516 عیسوی میں سسلی نے یہودیوں کے خلاف ایک قانون پاس کیا جسے کہتے ہیں سسیلین مافیا۔ وہ بھی اتنے غیرت مند تھے کہ انہوں نے بھی، سسیلین نے ایک قانون کے ذریعے جو ہے ان کے شہر کے بدترین علاقوں تک ان کو محدود کر دیا۔ 1541 میں آسٹریا بدر کیے گئے، پھر بھی ان کی حرکتیں نہ رکی۔ 1515 میں پرتگال میں، 67 میں اٹلی سے، ٹھیک ہے، یہ پورا سلسلہ ان کا موجود ہے۔ اور ان کو جب کہیں نہیں پناہ ملی تو پھر جو ہے وہ تاج برطانیہ نے انہیں یروشلم میں وہاں پہ بیت المقدس کے قریب پناہ دی۔ یہ پہلی جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ ٹوٹی، خلافت عثمانیہ کے ڈکلائن یا ڈاؤن فال کے بعد پھر دوبارہ 48 میں برطانیہ نے دو، کشمیر کا تنازع اور فلسطین کا، یہ تاج برطانیہ کے تحفے ہیں۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں 5th جنریشن وارفیئر کی، جو میں نے آپ کو کہا تھا 1648 میں، اس کے پہلے جنگوں کی جو عموماً قیادت مذہبی رہنما یا ٹرائبل سردار کرتے تھے، اور یہ فرسٹ وارفیئر ہے۔ بنیادی مقصد کسی مذہب یا قبیلے کے علاقے پر حاوی ہونا تھا، ٹھیک ہے، اور ان جنگوں میں شریک افراد کو آرم فورسز نہیں کہا جاتا تھا،
باقاعدہ کوئی یونیفارم تنخواہ کا کوئی تصور نہیں تھا. آزاد ریاستیں وجود میں آئیں تو ایک فوج کا ہر قوم کو اختیار مل گیا. یہ اسلام ہے جس نے 1400 سال پہلے جو ہے باقاعدہ فوج، باقاعدہ ان کی تنخواہیں، پینشنیں، چھاونیاں، خوبصورت لوکیشن پہ سیدنا عمر نے فرمایا کہ آرمی کے لوگ رہتے ہیں. اسلام نے اور ایتھکس اینڈ پروٹوکولز آف وار آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو 1400 سال پہلے دیے کہ کسی پھلدار درخت کو نہیں کاٹنا، عورتوں، بچوں، بوڑھوں، مریضوں کو نقصان نہیں پہنچانا، نان کمبینڈنٹ کو نقصان. تو ایتھکس تو اسلام نے دیے. یہ وارفیئر تو ہم دیکھیں تو فرسٹ جنریشن وارفیئر وہ امریکہ اور یورپ نے جو اپنایا، اس میں یہ ہوتا تھا کہ جنگ اور عشق میں یہ آپ نے سنا ہوگا ہر چیز جائز ہے، یعنی سب کچھ مار دو. تو اسلام میں سب کچھ جائز نہیں، بلکہ عورت، بچہ، بوڑھا، سینٹٹی، ان کی پروڈکشن آف لائف یہ عظیم ہے، پروٹیکٹڈ. تو پھر ہم کیوں نہ اسلام کی بات کریں جس نے آج دنیا کو انسانی حقوق، خطبہ حجۃ الوداع، میثاق مدینہ دیا اور ایتھکس اینڈ پروٹوکولز آف وار دی. تو یہ تو یہودی اور دوسرے جتنے بھی جنگیں کرتے ہیں، آپ دیکھیں نا جو حملے غزہ پہ ہوئے، بچوں کو بھی نہیں چھوڑا، شیر خوار بچے. تو کوئی انسان کسی دودھ پیتے بچے کو مار سکتا ہے؟ کیا وہ ٹیررسٹ ہو سکتا ہے؟ ذرا سوچیں، مائنڈ سیٹ ان کا دیکھیں. پھر سیکنڈ جو ہے وہ 1999 میں مارز وجود میں آیا، یہ انڈسٹریل ریولوشن کی بات ہے. تھرڈ جو ہے جرمن افواج نے پہلی بار بلیٹس گریک نامی جنگ یہ فرانس نے استعمال کیا تھا. پھر فورتھ جو ہے دو ملکوں کے درمیان جو جنگیں لڑی جاتی، ملیشیاز آپس میں جو گروہ ہوتے ان کے درمیان یہ فورتھ جنریشن وارفیئر ہوتی. پراکسیز بھی ہوتے ہیں، جیسے ٹی ٹی پی کے خلاف پاکستان لڑ رہا ہے، اسی طرح پراکسیز حزب اللہ اور حماس اور دیگر جو صہیونی طاقتوں کے خلاف لڑ رہی ہیں. تو اس کو فورتھ. ففتھ جو ہے وہ جنریشن وارفیئر 2003 کے بعد استعمال ہوئی تھی. اس میں جنگیں ڈائریکٹ توپ خانہ بارود استعمال نہیں ہوتا، ایک زہریلا پروپیگیشن ہوتا ہے وہ جو استعمال کیا جاتا ہے. لوگ ہائر کیے جاتے ہیں اور مختلف جو ہے وہ وارفیئر کی ٹیکنیکس، میڈیا وارفیئر ہے، نیریٹو بلڈ کرنا، خریدنا، فیک نیوز پروپیگیشن ہے، اسٹیلتھ. سوشل میڈیا ففتھ جنریشن وارفیئر کا حصہ ہے جس میں نوجوانوں کو ڈی ٹریک کرنا، اسلام، پاکستان، افواج پاکستان کے خلاف جیسے زہریلا پروپیگیشن استعمال ہوتا ہے. تو اس وقت ہم ففتھ جنریشن وارفیئر کے فینومینا میں ہیں. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ان ساری چالوں کو سمجھیں اور ان کے مطابق اپنی الائنمنٹ کریں. ٹھیک ہے، آخر میں اس حدیث پہ ختم کرتا ہوں. کریم آقا نے فرمایا بعثت انا والساعة كهاتين وقرن بین السبابہ والوسطى، کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور قیامت اس طرح بھیجے گئے ہیں، آپ نے اپنی تشہد اور درمیانی انگلی کے ساتھ اشارہ فرمایا. ٹھیک ہے، اور انس کی روایت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے ہی فرمایا. 2951 نمبر حدیث ہے اور 5104 نمبر حدیث ہے. یہ معجم الاوسط کے اندر، بخاری اور مسلم کے اندر. پھر اس میں شق القمر، حضور کی بعثت، ظاہری وصال، یہ ساری ہیں. پھر آخر میں جو فتنے ہیں ان کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ فتنے ایسے ہیں کہ جیسے بارش کے قطرے گھروں پہ ٹپکتے ہیں. اس دور میں وہ شخص پناہ میں رہے گا جو زیادہ وقت اپنی فیملی، گھر میں یا کسی آئسولیٹڈ پلیس میں رہ جائے. تو ہمارا کام ہے آپ کو خبردار کرنا، اپنی صف بندی کر لیں اور ان تمام نیریٹیوز کی روشنی میں مائنڈ سیٹ سمجھا کریں وہ کیا ہے. وہ اب چپس اور جو آپ کے انجیکشنز وہ یورپ میں تیار ہو رہے ہیں برین کنٹرول کرنے کے لیے، ایسی ادویات میں وہ چیزیں ملائی جا رہی ہیں تاکہ مسلمان اس کو کھائیں اور طبیعت ویسی ہو. اب بھی ہے، جو چیز آپ کھائیں گے وہ طبیعت غالب آئے. گوشت کھائیں گے تو اس کا غلبہ طاقت جنون کی صورت میں ہوگا. تو کوشش کریں کہ جو زمین سے ہوگی، پھل، سبزیاں، فروٹ اللہ نے دی اس پہ اکتفا کریں. اوریو بسکٹ ہے ایک جو ہمارے ہاں بڑا مشہور ہے، اور بھی بسکٹس ہیں، ان میں ایلومیناٹی کے نشان ہے. بلیک کلر کا بسکٹ ہے، بیچ میں وائٹ کلر کی کریم ہے، اس کو قریب سے دیکھیں. تو جو چیز ان کی بنی ہوئی کیمیکلز کھائیں گے تو اسی طرح آپ دین سے دور ہوں گے، ولگیرٹی کی طرف پروموٹ ہوں گے. یہ ایک الگ سائنس ہے، میں نے اشارہ صرف دیا ہے. اس پہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم اس سے تفصیل سے بات کریں گے، کس طرح اینٹی ڈائٹری پلان کے ذریعے آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، فارماسیوٹیکلز کے ذریعے، انجیکشنز کے ذریعے، چپس کے ذریعے. اس پہ آگے بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ریاض عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.